मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन गरामी, आज का वाक़या ज़िंदगी बदल देने वाला वाक़या है। इस वाक़या का मौजू अदल फ़ारूकी है। जी चलें मुलाहज़ा फरमाएं। दो नौजवान सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की महफिल में दाखिल होते ही महफिल में बैठे एक शख्स के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं और उसकी तरफ उंगली करके कहते हैं, ये है वो शख्स सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सैयदना उमर पूछते हैं, क्या किया है इस शख्स ने? या अमीरुल मोमिनीन, इसने हमारे बाप को कत्ल किया है। क्या कह रहे हो? इसने तुम्हारे बाप को कत्ल किया है? सैयदना उमर पूछते हैं। फिर वो उस शख्स से मुखातिब होकर पूछते हैं, क्या तूने इनके बाप को कत्ल किया है? वो शख्स कहता है, हाँ अमीरुल मोमिनीन, मुझसे कत्ल हो गया इनका बाप। किस तरह कत्ल किया है? सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पूछते हैं, या उमर, इनका बाप अपने ऊंट समेत मेरे खेत में दाखिल हो गया। मैंने मना किया, बाज नहीं आया तो मैंने एक पत्थर दे मारा जो सीधा उसके सर में लगा और मौके पर ही मर गया। सैयदना उमर कहते हैं, फिर तो कसास देना पड़ेगा, मौत है इसकी सज़ा। न फैसला लिखने की ज़रूरत और फैसला भी ऐसा अटल जिस पर किसी बहस मुबाहसे की ज़रूरत नहीं। ना ही उस शख्स से उसके कुनबे कबीले के बारे में सवाल किया गया। भला सैयदना उमर को इन बातों से क्या मतलब? क्योंकि मामला अल्लाह की शरीयत की तनफीज का हो, उमर को कोई रोक नहीं सकता। हत्ता के सामने उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बेटा ही कातिल की हैसियत से क्यों न खड़ा हो, कसास तो देना पड़ेगा। वो शख्स कहता है, ए अमीरुल मोमिनीन, जिसके नाम पर ये ज़मीन व आसमान खड़े हैं, मुझे सहरा में वापस अपने बीवी बच्चों के पास जाने दीजिए ताकि मैं उनको बता कर आऊँ कि मैं कत्ल कर दिया जाऊँगा। उनका अल्लाह और मेरे सिवा कोई आसरा नहीं है, मैं इसके बाद वापस आ जाऊँगा। सैयदना उमर कहते हैं, कौन तेरी ज़मानत देगा? तू सहरा में जाकर वापस ना आया तो? पूरे मजमे में खामोशी छा जाती है। कोई भी तो ऐसा नहीं जो इसका नाम तक भी जानता हो, इसके कबीले, खेमे, घर वगैरह के बारे में भी जानता हो। कोई ऐसा शख्स ही नहीं था महफिल में जो इस शख्स के बारे में जानता हो। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मजमे की तरफ देखा और देखते ही कहा, है कोई जो इसकी ज़मानत दे दे? असल में बात ज़मानत की ही नहीं, ये मामला कोई छोटे मोटे आपसी लेन देन का नहीं, ये मामला तो कसास का है, कत्ल का है, गर्दन उड़ा दिए जाने का मामला है। और अल्लाह की शरीयत की तनफीज़ के मामले में कोई उमर से एतराज़ भी तो नहीं कर सकता, ना ही इस शख्स की सिफारिश के लिए खड़ा हो सकता है। कोई सिफारिश करे भी तो कैसे? उमर बिन खत्ताब का अदल और अल्लाह के फैसले तो अटल हैं। ये सारी महफिल में खामोशी और सकता जारी रहता है। इस सूरत हाल से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खुद भी बहुत मुतासिर हैं। उस शख्स की हालत ने सबको हैरत में डाल रखा है। क्या वाकया ही इस शख्स को कसास के तौर पर कत्ल कर दिया जाए और उसके बच्चों को भूखों मरने के लिए छोड़ दिया जाए, या फिर उसे जमानती के बगैर वापस जाने दिया जाए? अगर वो वापस ना आया तो मकतूल का खून रायगा जाएगा। खुद सैयदना उमर इस सूरत हाल से अफसरदा सर झुकाए उन दो नौजवानों की तरफ इल्तिजा भरी नजरों से देखते हैं। माफ कर दो ऐ नौजवानों इस शख्स को। नहीं अमीरुल मोमिनीन, जो शख्स हमारे बाप को कत्ल करे, माफ कर दें उस शख्स को, ये तो हो ही नहीं सकता। नौजवान अपना आखिरी फैसला बगैर किसी झिझक के सुना देते हैं। उमर एक बार फिर मजमे की तरफ देखकर बुलंद आवाज से पूछते हैं, ए लोगो, है तुम में से जो इसकी जमानत दे? हजरत अबू ज़र गफारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने पूरे जोर और सिद्क से भरपूर बुढ़ापे के साथ खड़े होकर कहते हैं, मैं जमानत देता हूँ इस शख्स की। सैयदना उमर कहते हैं, जानते हो इस शख्स ने कत्ल किया है। ए अमीरुल मोमिनीन, कत्ल ही क्यों न किया हो? अबू ज़र गफ़ारी अपना अटल फैसला सुनाते हैं। उमर कहते हैं, जानते हो इस शख्स को? नहीं जानता है अमीरुल मोमिनीन। तो फिर किस तरह जमानत दे रहे हो? अबू ज़र गफ़ारी कहते हैं, मैंने इसके चेहरे पर मोमनों की सिफ़ात देखी हैं
اور مجھے ایسا لگتا ہے یہ جھوٹ نہیں بول رہا، انشاءاللہ لوٹ کر واپس آ جائے گا۔ ابو ذر یہ دیکھ لو، اگر یہ 3 دن کے اندر واپس لوٹ کر نہ آیا تو مجھے تیری جدائی کا صدمہ دیکھنا پڑے گا۔ امیر المومنین، پھر میرا اللہ مالک ہے۔ ابو ذر غفاری اپنے فیصلے پر ڈٹے ہوئے جواب دیتے ہیں۔ سیدنا عمر سے 3 دن کی مہلت پا کر وہ شخص رخصت ہو گیا، کچھ ضروری تیاریوں کے لیے، بچوں کو الوداع کہنے کے لیے، اپنے بعد ان کے لیے کوئی راہ دیکھنے، اس کے بعد قصاص کی ادائیگی کے لیے، قتل کیے جانے کی غرض سے لوٹ کر واپس آنے کے لیے، اور پھر 3 راتوں کے بعد بھلا کیسے عمر اس بات کو بھلا پاتے؟ انہوں نے تو ایک ایک لمحہ گن کر کاٹا تھا۔ عصر کے وقت پورے شہر میں الصلاۃ الجامعہ کی منادی پھر جاتی ہے۔ نوجوان اپنے باپ کا قصاص لینے کے لیے بے چین، اور لوگوں کا مجمع اللہ کی شریعت کی تنفیذ کے لیے جمع ہو چکا ہے۔ ابو ذر غفاری بھی تشریف لاتے ہیں اور آ کر عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ کدھر ہے وہ آدمی؟ سیدنا عمر سوال کرتے ہیں۔ مجھے کوئی پتہ نہیں یا امیر المومنین، ابو ذر مختصر جواب دیتے ہیں۔ ابو ذر آسمان کی طرف دیکھتے ہیں جدھر سورج ڈوبنے کی جلدی میں معمول سے زیادہ تیزی کے ساتھ جاتا دکھائی دے رہا ہے۔ محفل میں ہو کا عالم ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا آج کیا ہونے جا رہا ہے۔ یہ سچ ہے۔ ابو ذر سیدنا عمر کے دل میں بستے ہیں۔ عمر سے اگر جسم کا ایک ٹکڑا بھی مانگے تو وہ دینے میں تاخیر نہ کریں۔ ایسی دوستی اور ایسی محبت جس کا اللہ شاہد ہے، مگر ادھر معاملہ شریعت کا ہے، اللہ کے احکامات کی بجا آوری کا ہے۔ قاتل نہیں آتا تو ضامن کی گردن جاتی دکھائی دے رہی ہے۔ مغرب سے چند لحظہ پہلے وہ شخص آ جاتا ہے۔ بے ساختہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے منہ سے اللہ کی صدا نکلتی ہے اور پورا مجمع بھی اللہ اکبر کا نعرہ لگاتا ہے۔ عمر اس شخص سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں، اے شخص، اگر تو لوٹ کر نہ بھی آتا تو ہم تیرا کیا کر لیتے؟ نہ ہی تو کوئی تیرا گھر جانتا تھا، نہ ہی تیرے قبیلے کے بارے میں جانتا تھا، اور ہم میں سے کوئی بھی یہ علم نہ رکھتا تھا کہ تو کس جگہ صحرا میں رہتا ہے۔ وہ شخص جواب میں کہتا ہے، اے امیر المومنین، بات آپ کی نہیں ہے، بات اس ذات کی ہے جو ہر ظاہر اور پوشیدہ کو جانتا ہے۔ دیکھ لیجئے، میں آ گیا ہوں قتل ہونے کے لیے، اپنے بچوں کو پرندوں کے چوزوں کی طرح صحرا میں تنہا چھوڑ کر، جدھر نہ تو کوئی درخت کا سایہ ہے، نہ کوئی پانی کا نام و نشان۔ میں قتل کر دیے جانے کی غرض سے حاضر ہوں۔ مجھے بس یہ ڈر تھا کوئی یہ نہ کہہ دے کہ لوگوں میں وعدوں کا ایفا ہی اٹھ گیا ہے۔ سیدنا عمر ابو ذر کی طرف رخ کر کے پوچھتے ہیں، اے ابو ذر، کس بنا پر آپ نے اس کی ضمانت دے دی تھی؟ ابو ذر نے کہا، اے عمر، مجھے اس بات کا ڈر تھا کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے اب لوگوں سے تو خیر ہی اٹھا لی گئی ہے۔ سیدنا عمر نے ایک لمحے کے لیے توقف کیا، پھر ان نوجوانوں سے پوچھا، کیا کہتے ہو اے نوجوانوں؟ 2 نوجوانوں نے روتے ہوئے جواب دیا، اے امیر المومنین، ہم اس کی صداقت کی وجہ سے اسے معاف کرتے ہیں۔ ہمیں اس بات کا ڈر ہے کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ لوگوں میں تو اب عفو و درگزر ہی اٹھا لیا گیا ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ اکبر پکار اٹھتے ہیں اور آنسو ان کی داڑھی کو تر کرتے ہوئے زمین کے بوسہ لے رہے ہوتے ہیں۔ اے نوجوانوں، اللہ تمہیں عفو و درگزر پر جزائے خیر دے۔ اے ابو ذر، تجھے مصیبت زدہ شخص کی ضمانت دینے پر اللہ تجھے جزائے خیر دے۔ اے شخص، اللہ تجھے جزائے خیر دے تیری صدق اور تیری صداقت کی وجہ سے۔ اے بھائیو، زندگی مختصر ہے، لوگوں کی مدد کرنا سیکھیں، اللہ پر بھروسہ کرنا سیکھیں، مشکلات میں ہمیشہ سچ بولنا سیکھیں۔ وہی غفور الرحیم ہے جس نے اپنے بندوں کو تھاما ہوا ہے، ان کی روحوں پہ وہ قابض ہے، زندگی دینے والا وہ ہے۔ میرے بھائیو، آپ اللہ سے سچی لو لگائیں، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔